अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बाब डोगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पहलगाम इंसिडेंट के बाद इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान शदीद कशीदगी है, जंग का खतरा है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर पिछले 5 दिन से लगातार बिला इश्तियाल दोनों तरफ से शदीद फायरिंग हो रही है। किसी भी टाइम जंग लग सकती है। दोनों तरफ से जो माहिरीन है, जो इंडिपेंडेंट मीडिया है, वो अल्टीमेटम दे रहा है कि अगले 24 घंटे में या 36 घंटे में इंडिया पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है। यह भी कहा जा रहा है कि मोदी ने अपनी डिफेंस मिनिस्टर और तीनों चीफ्स को गो हेड दे दिया है कि पाकिस्तान पर अटैक कर दें। लेकिन इंडिया के अंदर इस वक्त भी शदीद मसाइल है। कांग्रेस जो है उसका मोदी पर शदीद दबाव है। कांग्रेस यूटर्न पे यूटर्न ले रही है। मोदी अंडर प्रेशर है और कांग्रेस ने रिसेंटली एक और बड़ा यूटर्न लिया है जिसने मोदी को मजीद अंडर प्रेशर कर दिया। कांग्रेस ने क्या यूटर्न लिया है, मोदी किस तरह से अंडर प्रेशर है, अगर क्या मोदी के अंडर प्रेशर होने की वजह से जंग का खतरा टल सकता है, इस पर बाद में बात करेंगे। नाज़रीन, आज पुलवामा हमले के बैकड्रॉप में पाकिस्तान में एक जो अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, अहम इस तरह से कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार और DGISPR अहमद शरीफ चौधरी, जनरल अहमद शरीफ चौधरी, दोनों ने जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो अहम और मोटे निकात थे वो यही थे कि अगर इंडिया ने पाकिस्तान पर अटैक किया तो पाकिस्तान फिर अपनी मर्जी के वक्त जगह का तयन खुद करेगा और जंग किधर जाती है, कितनी लंबी जाती है, इसका फैसला भी पाकिस्तान करेगा। उसमें यह भी बताया गया कि पाकिस्तान जंग के हवाले से पूरी तरह तैयार है और ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान का इस पे नैरेटिव है, जो पाकिस्तान का इस पे स्टैंड है कि ये जो वाकया पहलगाम का, ये मोदी का खुद साख्ता वाकया और मोदी इस तरह के वाकयात करवाता है अपनी गिरती हुई पॉलिटिकल साख को बचाने के लिए, इंडिया में मुसलमानों को मजीद प्रेशर में लाने के लिए, इंटरनेशनल कम्युनिटी को यह बताने के लिए कि पाकिस्तान इसके पीछे है और पाकिस्तान एक दहशतगर्द स्टेट है और पाकिस्तान को बैकफुट पे लाने के लिए। और फिर यह कि अगर इसमें एक छोटी मोटी इंडिया पाकिस्तान पर स्ट्राइक कर दे तो उससे मोदी का पॉलिटिकल ग्राफ मजीद बढ़ सकता है। ये आज इसहाक डार और जनरल अहमद शरीफ चौधरी उन्होंने भी यही बातें की हैं, यही चीजें जो है आज दोहराई हैं और उसके साथ साथ उन्होंने एविडेंसेस भी दिए हैं कि किस तरह से इंडिया पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात में मुलविस है, चाहे वो जाफर एक्सप्रेस ट्रेन का वाकया हो या चाइनीज पे जो अटैक किए गए हैं, चाइनीज को जो मारा गया है, इस तरह के वाकयात हो, उसके पीछे इंडिया का हाथ है। नाज़रीन, ये सारी चीजें थी और पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर पूरी दुनिया, पूरी कम्युनिटी को, अपनी कौम को, अपनी मीडिया को एतमाद में ले लिया लीडरशिप ने और उनको दुनिया पे ये वाजे कर दिया कि अगर इंडिया ने अटैक किया तो पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब देगा, हर सूरत में देगा और फिर जंग कहाँ जाती है, किधर जाती है, इसका तयन खुद पाकिस्तान करेगा। अब दूसरी तरफ नाज़रीन, मोदी के लिए इंडिया में मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। कांग्रेस जो कल तक पहलगाम इंसिडेंट के हवाले से सवालात उठा रही थी, वो मोदी से पहलगाम इंसिडेंट के हवाले से एविडेंस मांग रही थी। वो ये भी कह रही थी कि जनाब कि ये जो वाकया है इसमें पाकिस्तान के मुलव्वस होने के एविडेंसेस भी दिए जाएं, पाकिस्तान पर अटैक का जो फैसला किया है इस पर कांग्रेस को इत्तेमाद में लिया जाए। इस हवाले से पूरे इंडिया के मुसलमानों पर जो जुल्म सितम हो रहा है उस हवाले से भी कांग्रेस आवाज उठा रही थी और मोदी ने जो यूनिलैटरल फैसले लिए नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में, जिस तरह से सबसे बड़ा फैसला जो था इंडस वाटर ट्रीटी का था, इस हवाले से भी कांग्रेस अपनी रिजर्वेशन शो कर रही थी। 3 दिन तक कांग्रेस के जो लीडर्स थे वो इस हवाले से सवालात खड़े करते रहे, जिसमें नरेश कुमार त्रिकांत जो हैं वो कांग्रेस के एक लीडर हैं, उन्होंने ये कहा कि इंडस वाटर ट्रीटी का वैसे पाकिस्तान का पानी बंद करने से पाकिस्तान के किसानों को नुकसान होगा, उनको ये नुकसान होगा, गरीब किसान इससे मुतासिर होंगे, लिहाजा ये गलत फैसला है।
وجے ویر تیوار جو ہیں وہ بھی ایک کانگریس کے بڑے اہم لیڈر ہیں. انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں کے پاس اتنا وقت تھا کہ وہ مارنے سے پہلے 26 لوگوں سے انہوں نے اس کا مذہب پوچھا. یہ ایک من گھڑت بات لگ رہی ہے, جھوٹی بات لگ رہی ہے. مجھے یہ ٹھیک نہیں لگ رہا کہ جناب کے دہشت گرد جو ہیں انہوں نے ہر ایک سے اس کا مذہب پوچھا, بڑے آرام سے ان کو مارا, اس کے بعد چلے گئے. اسی طرح سے کرناٹکا کے جو چیف منسٹر ہیں سدارامیہ, انہوں نے بڑا واضح طور پر کہا کہ نا یہ جو جنگ ہے نا یہ جنگ نہیں ہونی چاہیے. انڈیا جو ہے وہ جس طرح سے اپنا ترقی کر رہا ہے, آگے بڑھ رہا ہے, اور مودی یہ جنگ کی طرف جو انڈیا کو دھکیل رہا ہے, اس سے انڈیا کا نقصان ہوگا. یہ جنگ جو ہے اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. اسی طرح سے کانگریس کے جو لیڈر ہیں ابو ازمی یا سیف الدین, اور انہوں نے بھی اسی طرح کے سوالات کھڑے کیے کہ جناب پہلگام انسیڈنٹ کے حوالے سے یا انڈیا پہ جو مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اس حوالے سے. ایک اور چیز ناظرین, نتیش کمار رانا ہے, ایک ڈپٹی چیف منسٹر ہے ایک اسٹیٹ کے بی جے پی کے. انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے یہ کہا کہ جو بھی ہندو گاہک کسی بھی دکان پر جائیں تو وہ ہنومان کا جو گانا ہے وہ لازمی سنیں, ہنومان کا جو منتر ہے وہ لازمی سنیں. اگر تو دکاندار سنا دے تو مسلمان, اگر نہ سنا سکے تو, اگر سنا دے تو ہندو, اگر نہ سنا سکے تو مسلمان. تو مسلمانوں کا بائیکاٹ کریں, ان کی دکانوں سے سامان نہ لیں اور جا کے ہنومان گیت سنیں. اگر وہ سنا دیتے تو ٹھیک ہے, نہیں سناتا تو اگلی دکان پہ چلے جائیں. اس پر بھی کانگریس بڑی جذبت ہوئی. انڈین میڈیا کا جو رول تھا اس میں بھی کانگریس بڑی جذبت ہوئی. ملک ارجن ہے, کانگریس کے بڑے سینئر لیڈر ہیں, انہوں نے تو ساتھ ساتھ کہا کہ جناب مودی فوری طور پر پارلیمنٹ کا اسپیشل سیشن بلایا جائے اور اس میں ہمارے سوالات کے جواب دیے جائیں. کوئی بھی ایکشن کرنے سے پہلے کانگریس کو اعتماد میں لیا جائے, اپوزیشن کو اعتماد میں لیا جائے. اب کل دوپہر تک تو کانگریس کا یہی سٹینڈ تھا, لیکن ایک دم کل دوپہر کو کانگریس نے یو ٹرن مار لیا. کانگریس نے یو ٹرن اس طرح سے مارا کہ دنیا مودی سے ایویڈنس مانگ رہی ہے. مودی کے پاس ایویڈنس ہے کوئی نہیں ہے. مسلمانوں کے پر جس طرح سے بی جے پی اور آر ایس نے چڑھائی کی ہوئی ہے اس پر بھی ساری دنیا کا پریشر آ رہا ہے. دنیا کا کوئی ملک ابھی تک مودی کو اس حوالے سے سپورٹ نہیں کر رہا. پاکستان کے حملے کے حوالے سے دنیا کا کوئی ملک سپورٹ نہیں کر رہا, بلکہ پاکستان کو دنیا کی سپورٹ مل رہی ہے, مودی کو سپورٹ نہیں مل رہی. اگرچہ کہ بڑی ایفرٹ کر رہا ہے لیکن دنیا اس حوالے سے مودی کو سپورٹ نہیں کر رہی. تو مودی جو ہے وہ پہلے ہی انڈر پریشر تھا اور وہ کوشش کر رہا تھا کہ اس طریقے سے کوئی امریکہ, جس طرح سے آج امریکہ کا ایک سٹیٹمنٹ آ گیا کہ جناب ہم کوشش کریں گے, امریکہ انٹروین کرے گا اور چیزوں کو ڈی ایسکیلیٹ کریں گے. تو مودی تو چاہ رہا تھا کہ کوئی 2-4 ملک بڑے آئیں اور سچویشن کو ڈی ایسکیلیٹ کریں, کیونکہ جو پاکستان بالکل سامنے کھڑا ہو گیا اور پاکستان نے کہا کہ ہم کاؤنٹر اٹیک کریں گے اور وہ بڑا شدید ہوگا, تو مودی جی سے گھبرائے ہوئے ہیں. بہت سارے پرانے سابقہ فوجیوں نے بھی مودی کو منع کیا کہ پاکستان پر اٹیک نہ کرنا. لیکن انڈین میڈیا جس طرح سے پاگل ہوا ہے اور جس طرح سے وہ وار مونگرنگ کر رہا ہے, وہ مودی پہ ایک بڑا پریشر تھا. اب مودی خود کہہ بیٹھے کہ جناب جس نے بھی یہ کیا ہے اس کو اس کی سزا ملے گی. آپ مودی کے ڈپریشن کا اندازہ یہاں سے لگا لیں کہ وہ پچھلے 4 دن سے اپنے گھر کے اندر دبک کے بیٹھا ہوا ہے, باہر نہیں نکل رہا. 4-5 دن سے گھر کے اندر ہے. ابھی تک مودی نے کوئی پبلک اپیرنس نہیں کی, پبلک اپیرنس نہیں ہے, کوئی میڈیا سے بات نہیں کی, کسی قسم کا کوئی عوام کو اعتماد میں نہیں لیا, پارلیمنٹ کا وہ اجلاس بلانے کو تیار نہیں ہے, اور گھر کے اندر 5 دن سے بیٹھا ہوا ہے. جتنی 3-4 میٹنگ ہوئی اس کے گھر کے اندر ہوئی ہیں, گھر سے باہر نہیں نکلا. اس سے اندازہ لگائیں کہ وہ کتنا ڈپریشن کا شکار ہے. اب کانگریس نے کل ایک نوٹیفکیشن نکال دیا. اس نے تمام لیڈرز کو سختی سے منع کر دیا کہ جناب مودی کا جو نیریٹو ہے ہمارا بھی وہی نیریٹو ہے, جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے ہماری بھی وہی پالیسی ہے, اور اب گورنمنٹ کے خلاف کوئی بندہ کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دے گا. یہ کل رات کو جو راہل گاندھی ہے اس نے ایک نوٹیفکیشن نکالا, اور اگر کسی نے سٹیٹمنٹ دیا پارٹی کی مرضی کے خلاف یا گورنمنٹ کے خلاف تو اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا. آج صبح راہل گاندھی نے ایک پریس کانفرنس کر دی ہے. اس پریس کانفرنس میں راہل گاندھی نے کہا ہے کہ مودی جی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ نے کہا تھا اس میں پاکستان ملوث ہے, ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے. آپ نے کہا تھا پاکستان پہ اٹیک کیا جائے گا, پاکستان سے بدلہ لیا جائے گا, ہم اب کہہ رہے ہیں کہ بدلہ لینا ہے, اٹیک کرنا ہے. مودی جی ڈیلی نہیں چلے گا, اب آپ کو اٹیک کرنا پڑے گا, اب آپ کو پاکستان سے بدلہ لینا پڑے گا.
कांग्रेस आपके साथ खड़ी है। आप पार्लियामेंट का इजलास बुलाएं या ना बुलाएं, लेकिन हम इस चीज से आपको पीछे हटने नहीं देंगे। ये नहीं कि मोदी जी ने जो एकदम एक नैरेटिव खड़ा किया और उस पर कांग्रेस 3-4 दिन तो सवालात करती रही। अब जब कांग्रेस ने देखा कि मोदी तो भागने लगे हैं, तो कांग्रेस ने एकदम यू टर्न ले लिया कि बच्चे तुझे अब इससे निकलने नहीं देंगे। अगर तू ये भागने की कोशिश कर रहा है, इसको तुमको भागने नहीं देंगे। अब पाकिस्तान पे तूने कहा ना मैं अटैक करूंगा, अब कर अटैक। अब पाकिस्तान पर हमला कर, तुझे करना पड़ेगा। नहीं करेगा तो फिर पब्लिक तुझे जीने नहीं देगी। हम फिर पब्लिक के साथ खड़े हुए हैं। ये नहीं है कि जब तेरा दिल करे पाकिस्तान पे इल्जाम लगा दे, जब तेरा दिल करे इंडिया के मुसलमानों की जिंदगी को जहर बना दे, तेरा जो दिल करता वो करता फिरे। अब तुझे ऐसा नहीं करने देंगे। अब फिर हम तेरे साथ ही भाई खड़े हैं। कर रहा है अटैक। अब मोदी जी की टांगे कहां पर हैं? पाकिस्तान पर अटैक करने से मोदी भाग रहा है। वो अमेरिका की तरफ देख रहा है। एक उम्मीद आज की अमेरिका की जो स्टेटमेंट आई है अमेरिका की तरफ से, उससे एक उम्मीद बन रही है कि अमेरिका अगले 24 घंटों में कोशिश करेगा पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान डी एस्केलेशन है, यानी कि ये जो कशीदगी बढ़ रही है इसको कम किया जाए। और भी दुनिया के बहुत सारे ममालिक जो एक्टिव हो चुके हैं कि डी एस्केलेट करें दोनों ममालिक। पाकिस्तान तो कह रहा है कि इस वाकई की इन्वेस्टिगेशन करवा लें या इंडियन एविडेंस दें। अब ये इंडिया के पास बॉल है कि उसने क्या करना है। तो मुझे ये लग रहा है कि मोदी जो है वो जंग से भाग रहा है। वो कोशिश कर रहा है कि जंग ना ही करनी पड़े। अगर जंग लंबी हो गई तो इंडिया के लिए मिसाइल बढ़ जाएंगे। चाइना पाकिस्तान के साथ आ जाएगा, तुर्की पाकिस्तान के साथ आ जाएगा, ईरान पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है, गल्फ स्टेट पाकिस्तान के साथ आ जाएंगी। पाकिस्तान के साथ ज्यादा मुल्क है, मोदी के साथ कोई नहीं खड़ा हुआ, तो मोदी के लिए मुश्किलात तो बढ़ जाएंगी। इंडिया के मुसलमान उसके खिलाफ हैं, सिख उसके खिलाफ हैं, और फिर हो सकता है कल कांग्रेस एक और पैंतरा बदल ले। कांग्रेस अपने कार्ड बड़े जबरदस्त खेल रही है, लेकिन मोदी फंस गया। नाज़रीन, कल तक ये लग रहा था कि अगले 48 घंटे दिए जा रहे थे, 36 घंटे दिए जा रहे थे, 24 घंटे दिए जा रहे थे कि इंडिया पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है। लेकिन आज लग रहा है कि चीजें चेंज होनी शुरू हो गई हैं। इंडिया खौफजदा है, मोदी खौफजदा है। नाज़रीन, इंडिया की हर डेवलपमेंट के हवाले से आपको अपडेट करते रहेंगे। पिछले 4 दिन में जो भी बातें की हैं वो सारी पूरी हुई हैं। इंशाल्लाह हर डेवलपमेंट के साथ आपको अपडेट करेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।